अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। माँ सिवाय चंद वकला के किसी को मिलने नहीं दिया। मज़े की बात यह है कि ये तमाम लोग इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मोहतरम जज मियां हसन गुल औरंगजेब साहब ने मुतअद्दिद रिट पिटीशन में ये अहकाम जारी किए थे और अदालत ने हिदायत दी थी कि इनकी मुलाकात जो है वो कराई जाए। बहरहाल उमर अयूब खान बोले होंगे आपके सामने और यही रवैया सबके साथ अपनाया गया। हम इस रवैये की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। मैं खुद अपने तई सुपरिटेंडेंट जेल के खिलाफ तवीन अदालत की दरख्वास्त आज तैयार करके कल जमा करूंगा ताकि हाई कोर्ट को हम बता सकें कि ये शख्स अदालत के अहकामात को जो है मुसलसल रोंद रहा है। और आज जो मुलाकात नहीं कराई है उसमें चार पांच डिफरेंट रिट पिटीशन में आर्डर जारी हुए थे। आपकी तवज्जो से पाकिस्तानियों को आगाह करना चाहते हैं कि इलेक्शन कमीशन में अब ये अंदेशे मजीद मुस्तहकम हो गए हैं कि ये मौजूदा इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिजर्व सीट से महरूम करने जा रही है और हमें ये मुसद्दिक़ इत्तलात हैं कि हमने जो लिस्टें दी हैं उन लिस्टों के हवाले से कोई भी टेक्निकी इश्यूज उठाकर पीटीआई की लिस्टों को रद्द किया जाएगा ताकि हमारी अददी पोजीशन जो है वो नेशनल असेंबली में खराब हो जाए। ताहम आज खान साहब के साथ मुलाकात में ये फैसला जरूर हुआ है कि एक आखिरी उम्मीद के तौर पे जितने भी मुतासिरा उम्मीदवारान हैं और मैं खुद भी ज़ाती हैसियत में और हमारे दीगर वकला दोस्त सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 184(3) की जुरिस्डिक्शन के तहत पाकिस्तान की तारीख की ये जो सबसे बड़ी चोरी हुई है मैंडेट की, ये मसले ये इश्यूज हम सुप्रीम कोर्ट की ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में उठाने जा रहे हैं। कौम भी देखें और कौम को इस्तदा है कि इन प्रोसीडिंग को बड़ा ही मेटिकुलसली वॉच करें और देखें कि क्या वहां पे अर्गू होता है और क्या ट्रीटमेंट हमें दी जाती है। हम ये समझते हैं कि आजकल ओवरऑल इंसाफ का अदालतों में फुकदान है। जो शख्स अदालत जाता है इंसाफ लेने या शिकायत करने, उसको या उठाया जाता है या भगाया जाता है और ये दोनों के बाद फिर उस शख्स को इबरत की मिसाल बनाया जाता है। लिहाजा हम काफी तादाद में अब पिटीशन करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट में यकजा होंगे। तीसरी बात यह है कि पीएमएलएन और पीपल पार्टी ने अनाउंस किया है कि उन्होंने ओहदों की बंदरबांट कर ली है। हम आपकी वसातत से कौम को बताना चाहते हैं कि अगर ये हमारे मैंडेट के साथ इख्तिदार पे बैठेंगे तो और हमें जबरदस्ती हज़्ब इख्तिलाफ में बिठाया जाता है तो न तो ये हमसे चैन से इख्तिदार कर सकेंगे और न हम उनको पाकिस्तानियों के हकूक पे डाका डालने या पाकिस्तान के खजाने पे डाका डालने की इजाजत देंगे और न इस काबिल छोड़ेंगे। इंशाअल्लाह खान की हिदायत के तहत इस दफा की अपोजिशन में काफी पढ़े लिखे लोग बशमूल वकला आए हैं। अगर हम इन 28 से कबल हमारे सीटें रिस्टोर नहीं होती है तो हम अगर मजबूर किए जाते हैं पोजीशन में बैठे जाने पे तो मियां शहबाज शरीफ साहब ये नविश्त दीवार लिख लो कि आपका ख्याल होगा कि मैं हुक्मरानी करूंगा, इंशाल्लाह आप अपने आप को शेरों की कचार में पाएंगे। आप एक लुकमा भी कहेंगे तो उसका हिसाब आपको देना होगा।
اور اگر آپ زرداری جیسے مستند چور کو صدر پاکستان جیسی عظیم منصب پہ فائز کریں گے تو یہ پاکستان کی توہین ہوگی. پاکستانیوں کو یہ واضح پیغام دیا جاتا ہے کہ خان نے تلقین کی ہے کہ ڈٹ کے کھڑا رہنا ہے. آگے بھی اگر یہ ظلم کے ہتھ کنڈے اور فسطائیت سے بھرپور کا رویہ کرتے ہیں تو خان کا حکم ہے کہ ہم نے بھرپور استقامت کے ساتھ ان کے ہر ظلم و جبر کا مقابلہ کرنا ہے. آپ سب کو یہ بھی واضح کر دیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور ہمارے بانی چیئرمین عمران خان بشرا بی بی کے ساتھ روا رکھے گئے سلوک پہ انتہائی رنجش میں مبتلا ہیں. پوری پاکستان تحریک انصاف خان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتی ہے. یہی سپرنٹینڈنٹ جیل اسد وڑائچ نے اپنے ایک اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کے ذریعے بنی گالا کو منی جیل میں تبدیل کیا ہوا ہے اور وہاں اپنے ہی گھر میں بشرا بی بی کے ساتھ انتہائی ظالمانہ برتاؤ رکھا گیا ہے. علیمہ آپا کی ملاقات ہوئی, آج بیرسٹر گور کی ملاقات ہوئی. جو ان کے زبان سے بشرا بی بی کی شکایات آئی ہے اس سے واضح ہے کہ ان کی خوراک, ان کی صحت دیگرگوں ہے. ان کو انتہائی ناقص غذا دی جا رہی ہے. ان کو اپنے گھر میں ایک کمرے سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہے. جو میٹرسز ہیں ان کو تبدیل کرنے کی اجازت نہیں ہے. اور جو پرسنل کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے وہ بار بار پہ ٹوکنا اور توہین کرنا, گویا ان کو ہدایت کی گئی ہو کہ آپ نے ان کا جینا دوبر کرنا ہے. سوری. تو آپ کے توسط سے پورے پاکستان کو بتایا جا رہا ہے کہ بانی چیئرمین کو ذہنی پریشانی سے آگاہ کرنے کے لیے, ان کو رنجش میں مبتلا کرنے کے لیے ان کی اہلیہ کے ساتھ انتہا ناروا رویہ اسد وڑائچ نامی سپرنٹینڈنٹ جیل نے روا رکھا ہوا ہے. ہمیں یہ ہدایت ہوئی ہے کہ خان کی اور بشرا بی بی کی 2 ہفتوں سے ملاقات نہیں ہوئی ہے, تو ہم اس سلسلے میں بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں. ہم 1843 کی پٹیشن سمیت کل ہی سپریم کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں تاکہ اسمبلی کا اجلاس ہونے سے قبل سپریم کورٹ پاکستان کی سیاسی, جمہوری, آئینی اور قانونی تاریخ کے سب سے بڑے مقدمے کا فیصلہ 28 فروری سے قبل کر لے. انہی گزارشات کے ساتھ میں میرے دوست احباب پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں, آپ کے سامنے کوئی اگر سوال ہیں تو ہم. قاضی فائز عیسیٰ نے ایک بڑا متنازع فیصلہ کیا ہے, اس پر سارے جو علماء ہیں, مذہبی جماعتیں اسٹینڈ لے رہی ہیں. آپ کا اس پر کیا اسٹینڈ ہے قادیانیوں کے حوالے سے؟ وہ فیصلہ میں نے پڑھا نہیں ہے, لیکن میں نے مولانا صاحب کا بیان سنا ہے. علماء جو ہیں وہ انبیاء کی ورثہ شمار ہوتے ہیں. اگر ہمارے جید علماء کرام جو ہیں انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کی اس فیصلے کو مسترد کیا ہے, جہاں تک میں نے سنا ہے, میں چونکہ وکیل ہوں فیصلہ دیکھنے کے بعد میں کوئی کمنٹ کر سکتا ہوں.